दुख दर्द तकलीफ सबकी लाइफ में आता है, चाहे वो मसीही हो नॉन मसीही हो। अभी मैं मसीहों की बात कर रही हूँ, कलीसिया से, चर्च से, मसीह के बदन से। हम लोग हु आर क्रिश्चियंस, हम जो मसीह का बदन है, जो कलीसिया है, वी गेट हर्ट, हम हर्ट हो जाते हैं। समटाइम्स लोग हमें जानते बूझते हर्ट कर देते हैं, समटाइम्स दे डोंट मीन टू डू इट, समटाइम्स वो नहीं करना चाहते, अनइंटेंशनली, ना चाहते हुए वो हमें हर्ट कर देते हैं, वो हमें दुख पहुंचा देते हैं, हमें तकलीफ देते हैं। समटाइम्स जो वो हमें दुख पहुंचाते हैं वो सुपरफिशियल होता है, ऊपर ऊपर होता है, हम थोड़ी देर सोचते हैं फिर ठीक हो जाते हैं। समटाइम्स कई दफ़ा लोग ऐसा दुख देते हैं विच स्कार्स आवर लाइफ, हमारी लाइफ पे निशान छोड़ जाते हैं वो दुख या दर्द तकलीफ, जो हर्ट जो होता है। आज हम एक ऐसे शख्स के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है पौलुस रसूल। पौलुस रसूल को सब जानते हैं कि ही वॉज एन अमेजिंग अपोस्टल, खुदावंद का अजीम खादम था। लेकिन क्या आप जानते हैं कि मसीह होते हुए उसने इतने लोगों की वजह से दुख उठाए? हम पढ़ना शुरू करेंगे 2 तिमोथियुस 4 बाब 14वीं आयत। सिकंदर ठठेरे ने मुझसे बहुत बुराइयां की। ये एक शख्स है जिसका नाम सिकंदर है। पौलुस रसूल कह रहा है कि उस आदमी ने डिड मी मच हार्म, उसने मेरे साथ बहुत बुराई की, कम बुराई नहीं की। अब पौलुस की बात से तो यही लग रहा है कि ये जो सिकंदर है इसने सॉल को, पौलुस को, पॉल को बहुत ज़्यादा हर्ट किया। पॉल वॉज हर्ट बाय दिस मैन, पॉल इस आदमी की वजह से हर्ट था। ये बातें पौलुस रसूल तिमोथियस की किताब में लिख रहे हैं। टिमोथी, अगर किसी को पता नहीं, तिमोथियस एक तरह से कह ले रूहानी बेटा था पौलुस रसूल का, और पौलुस रसूल अपने दिल की बातें अपने एक बेटे से कर रहे हैं। उसकी आगे जाके हम सीखेंगे, उसकी 2 वजूहात हो सकती हैं, बिकॉज वो तिमोथियस से बहुत अपने दुख शेयर कर रहा है। आगे हम सीखेंगे शायद वो इसलिए सिर्फ तिमोथियस से शेयर कर रहा है क्योंकि वो जानता था कि तिमोथियस मिनिस्ट्री में है, यंग क्रिश्चियन है, उसको बताना चाह रहा होगा कि मिनिस्ट्री डजंट मीन लाइफ इज ऑलवेज गोना बी ओके। मिनिस्ट्री का ये मतलब नहीं कि सब आपको प्यार करेंगे। शायद वो तिमोथियस को ये बताना चाह रहा था कि मिनिस्ट्री का सिर्फ ये मतलब नहीं कि यू विल नेवर बी हर्ट, आप कभी हर्ट नहीं होंगे, आप किसी दुख तकलीफ से नहीं गुजरेंगे। या शायद वो इसलिए बताना चाह रहा हो कि he was close to Timothy, वो तिमोथियस के करीब था। समटाइम्स जब हमें पेन होती है we keep it to ourselves. It's okay to share with people you love. It's okay अगर आप उन लोगों के साथ अपना दुख बांट लें जिन पे आपको ट्रस्ट है। इधर तिमोथियस से पौलुस रसूल अपना दुख बांट रहे हैं कि सिकंदर ने मुझे बहुत दुख दिया, did me much harm। और तिमोथियस जो लास्ट खत है पौलुस रसूल का, तिमोथियस से जो बातें की, ये पॉल के लास्ट लेटर्स में से है। आखिर में वो अपने दुख का इजहार कर रहा है। अब आगे विल कीप गोइंग, स्लाइड 2 और 3। ये तिमोथियस से ही बातें हो रही हैं पौलुस रसूल की। 2 तिमोथियुस 1 बाब 15वीं आयत। तू ये जानता है कि आसिया के सब लोग मुझसे फिर गए। अब पहले एक चैप्टर में कह रहा है कि सिकंदर ने मेरे साथ बहुत बुरा किया, इधर कह रहा है आसिया के लोग मुझसे फिर गए। पौलुस रसूल की लाइफ में मिनिस्ट्री की प्रॉब्लम्स अलग थी, लोग भी नहीं थे उसको चैन लेने देते। मिनिस्ट्री में रहते हुए बेसिकली देयर इज़ नो वैक्सीन, ऐसी कोई वैक्सीनेशन नहीं है जिससे आप लगवा लें तो आप कभी हर्ट नहीं होंगे, आप हर्ट होंगे, पेन आएगी। पहले सिकंदर की बात कर रहे, इधर कह रहे आसिया के लोग ही मुझसे फिर गए। एक प्रोविंस है, उस प्रोविंस से एक सूबा है, उसके सारे लोग फिर गए। को लगता है खुदा का खादम होता बात को बढ़ा चढ़ा के बयान कर रहा है, नहीं, वो खुदा का खादम है। मैं नहीं मानती कि वो बढ़ा चढ़ा के कर रहा होगा, और ये तो पाकरू ने लिखवाया। इसका मतलब सच में पूरे प्रोविंस, पूरे सूबे के लोग उससे फिर गए। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, 4:10। क्योंकि दमास ने इस मौजूदा जहान को पसंद करके मुझे छोड़ दिया। क्योंकि दमास ने इस मौजूदा जहान को पसंद करके मुझे छोड़ दिया। हर्ट की बात हो रही है, अब छोड़ने की भी बात हो रही है। लोग फिर गए, आसिया के लोग फिर गए। आई बिलीव हम सब इन चीज़ों से रिलेट कर सकते हैं, या आपको किसी ने छोड़ दिया, या किसी ने दुख दिया, या आपसे फिर गए। इधर कहते हैं दमास ने मौजूदा जहां को पसंद करके मुझे छोड़ दिया। अब मैं एक बात कहना चाहती हूँ, मेरे जो दिल में आ रही है,
अगर कोई इंसान आपको दुख दे रहा है, तकलीफ दे रहा है, तो अपने आप को समटाइम्स इट्स नॉट अबाउट यू. हम लोग बहुत दफ़ा ऐसे होते हैं, हम सोचते हैं शायद मैं ही बुरा था, शायद मैं ही बुरी थी जो मेरा खामन नशा करना शुरू हो गया, शायद मैं इस काबिल नहीं थी, इतनी खूबसूरत नहीं थी, या शायद मैं इतना अमीर नहीं था कि मेरी बीवी ने मुझे धोखा दिया, उसको पैसा चाहिए था, शायद मैं इस काबिल नहीं था, शायद मेरे पास इतनी डिग्रीज नहीं थी. इट्स नॉट अबाउट यू, इट्स नॉट योर फॉल्ट. अगर आप इनमें से किसी भी बात को समझते हैं कि आप सोचते हैं कि मेरी वजह से कुछ हुआ, जो आपके साथ ज्यादती हुई उसमें आपका कसूर था, मैं आपको बताना चाहती हूँ इट्स नॉट योर फॉल्ट. समटाइम्स लोग इस दुनिया को चुनते हैं. पौलुस रसूल के साथ क्या हुआ? दिमास ने सिन को चुना, पौलुस को छोड़ दिया. इसमें पौलुस का कोई कसूर था? हो सकता है कभी आपका कसूर हो, लेकिन मैं आपसे ये कह रही हूँ अपने आप को ब्लेम करना बंद करें. आपकी गलती नहीं थी. आई डोंट नो हु आई एम स्पीकिंग टू. मुझे नहीं पता कि ये कलाम इस टाइम खुदावंद किसके लिए यूज कर रहा है, लेकिन इट वाज नॉट योर फॉल्ट. आप अब ना सोचें आप वर्दी नहीं थी, आप इतने, या वर्दी नहीं था, आप इतना काबिल नहीं थे, या आप इतने वैल्यूएबल, इतने कीमती नहीं थे, इसलिए आपके साथ कुछ गलत हुआ. समटाइम्स पीपल जस्ट हर्ट यू. समटाइम्स आपको लोग इसीलिए सिर्फ हर्ट करते हैं बिकॉज दिमाग की तरह वो सिन को चुनते हैं और आपको छोड़ देते हैं. सो इट्स नॉट अबाउट यू. आप ऐसा नहीं कि शायद मैं थोड़ी और प्यारी होती तो मेरा हस्बैंड मुझसे ना छूटता, शायद मैं थोड़ी और मीठी होती. यही हम लोग सोचते हैं. मोस्ट ऑफ द टाइम सबसे पहले अपने पे ही ब्लेम आता है. मे बी आई वॉजंट गुड इनफ. ऐसा ही है. इधर पौलुस का कोई कसूर नहीं था. समटाइम्स इट्स नॉट अबाउट यू. सो स्टॉप ब्लेमिंग योरसेल्फ. हम स्लाइड नंबर 4 पे जाएंगे प्लीज. दूसरा तिमोथियस उसका 4 बाब और 16वीं आयत. मेरी पहली जवाबदही के वक्त किसी ने मेरा साथ ना दिया, बल्कि सब ने मुझे छोड़ दिया. काश के उन्हें इसका हिसाब देना ना पड़े. आपने पौलुस रसूल के बारे में कभी ऐसी बातों सोचा था? एक जगह कह रहे हैं लोगों ने मुझे छोड़ दिया, लोग फिर गए, मुझे छोड़ गए अकेला. इधर कह रहे हैं मेरी पहली पेशी, फर्स्ट टाइम वो आ रहा है जज के सामने एंड ही इज अलोन. और लाइक आई सेड, मुझे नहीं लग रहा कि पॉल बढ़ा चढ़ा के बता रहे हैं पौलुस रसूल. मेरी पहली जवाबदही के वक्त किसी ने मेरा साथ ना दिया. नो वन. दिस मैन वॉज अलोन. अपनी पहली पेशी पे ये आदमी अकेला था, बल्कि सब ने मुझे छोड़ दिया. सब मीन्स एवरीवन. एंड ही इज नॉट एग्जैजरेटिंग. वो बढ़ा चढ़ा के नहीं बता रहा, सब ने छोड़ दिया. मैं जब पढ़ रही थी आई वाज लाइक, मैंने कभी पॉल की लाइफ का, पौलुस रसूल की लाइफ के इस दर्द दुख के बारे में सोचा ही नहीं कि एक तो परसिक्यूशन, लोगों ने रिजेक्ट किया खुदा के कलाम को, ठीक है, फिर पर्सनल अटैक्स कि वो जिन लोगों को प्यार करता था, जिनकी केयर करता था, जिनकी वो रिस्पेक्ट करता था, वो उसके साथ ठीक नहीं थे. किसी ने कोई दुख दिया, किसी ने कोई दुख दिया. लेकिन पॉल की मिनिस्ट्री क्यों फिर भी सक्सेसफुल रही? बिकॉज ही डिड नॉट गेट बिटर. वो बिटर नहीं हुआ, वो कड़वा नहीं हुआ. एक स्टोरी है कि एक पैस्टर, एक यंग पैस्टर, वो नए नए मिनिस्ट्री में आए थे और एक सीजन्ड पैस्टर जो काफी अरसा से पैस्टर थे, वो उनका मैसेज सुनने गए. यंग पैस्टर, फेमस पैस्टर का मैसेज सुनने गए और उनकी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं इस फेमस पैस्टर से पूछूं कि क्या मिनिस्ट्री का अगर एक चीज मुझे पता चल जाए कि सक्सेसफुल मिनिस्ट्री कैसे होती है तो वो क्या है. वो पैस्टर के मैसेज खत्म होने के बाद उनके पीछे पीछे भाग रहे हैं कि मुझे 1 मिनट मिल जाए, मैं उनसे पूछूं. कहते वो पैस्टर इतने बिजी थे, मैसेज सुना के गाड़ी में निकलने रहे थे, तो कहते एकदम उन्होंने शीशों को नीचे करके गाड़ी से कहा, डोंट गेट बिटर एंड यूल मेक इट. कहते मैं एक्सपेक्ट कर रहा था मुझे ऐसे थियोलॉजी कोई सुनाएंगे कि आप ये करें वो करें, आपकी मिनिस्ट्री सक्सेसफुल होगी. कहते उस पैस्टर ने मुझे, जो मैं एक यंग पैस्टर हूँ, एक लाइन में अपना आंसर दे दिया, कड़वे ना हो तो आप ठीक रहेंगे. डोंट गेट बिटर एंड यू विल मेक इट. मिनिस्ट्री में रहते हुए, और सिर्फ मिनिस्ट्री ये नहीं कि जो पुलपिट पे कलाम सुनाते हैं, हम सब मसीही होते हुए अगर हम करवाहट को अंदर नहीं आने देंगे, विल बी फाइन. पॉल इतने दुख दर्द के बावजूद he learned something. लोग आपको परेशान करेंगे लेकिन आप करवाहट को अंदर नहीं आने दे सकते. करवाहट का ये सीन है कि अगर आप बिटर हो जाएंगे ना
آپ جو مسیح کے ساتھ گزار رہے ہیں, بائبل پڑھ رہے ہیں, دعا کریں, آپ کے لیے وہ مشکل ہو جائے گا, کیونکہ یا تو آپ خداوند کو بلیم کرنا شروع کر دیتے ہیں, یا تو جیسے میں نے کہا سوچتے ہیں میں اچھا نہیں ہوں, میں اچھی نہیں ہوں. سیکنڈ, سوشلی ہم اچھے نہیں ہوں گے, لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو ہم کڑوی باتیں کریں گے. ہرٹ پیپل ہرٹ ادرس. جب بٹرنس آ جاتی ہے نا, اینگر آ جاتا ہے, غصہ, ریج, کہ میں کسی ہوتا ہے, وی آل ہیو دوز مومنٹس. لیکن یہ جو اینگر ہے نا, میں اس اینگر کی بات کر رہی ہوں کہ جب پین اتنی ڈیپ ہو جائے, جب دکھ درد اتنا ڈیپ ہو جائے, آپ بس ایک بٹر انسان بن جاتے ہیں, آپ کڑوے انسان بن جاتے ہیں, اور کڑواہٹ سے دوسرے بندے کو تو کوئی نقصان نہیں ہو رہا, آپ پوائزن پی رہے ہیں, آپ زہر پی رہے ہیں. اٹس لائک ڈرنکنگ دا پوائزن اینڈ ایکسپیکٹنگ دی ادر پرسن ٹو ڈائی. بٹرنس یا معاف نہ کرنا ایسا ہے جیسے کہ آپ خود زہر پی رہے ہیں اور ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ دوسرا بندہ مر جائے. اب پولوس رسول کہ ہم سیکھیں گے کہ انہوں نے کیسے ان چیزوں کو مینج کیا. لیکن کوئی اور بھی انسان ہے who was rejected, جس کو ریجیکٹ کیا گیا, who was forsaken, جس کو چھوڑا گیا, who was betrayed, جس کو دھوکہ دیا گیا. جو پال کا شاید ایک ایگزامپل, سب سے بڑی ایگزامپل ہے, وہ کون ہے کسی کو پتہ ہے؟ جیزس کرائسٹ. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے دکھ درد کو کوئی نہیں سمجھتا, جیزس واز betrayed. یہودا اسکریوتی جو یسوع کا ایک ڈسائپل تھا, اس نے یسوع کو دھوکہ دیا. یسوع کا بھی, یسوع ہیز ایکسپیرینس, یسوع نے بھی ایکسپیرینس کیا جب سب شاگرد ان کو چھوڑ کر بھاگ گئے, when he was left alone. یسوع نے وہ بھی ایکسپیرینس کیا جب یسوع کے ہوم ٹاؤن نے ہی اسے ریجیکٹ کر دیا, جہاں سے آئے تھے ان لوگوں نے ہی ایکسیپٹ نہ کیا. یسوع جانتے ہیں آپ کیسا فیل کرتے ہیں. ڈونٹ تھنک کہ میری پین کو کوئی نہیں سمجھتا. یور گاڈ جیزس واز فورسیکن. یسوع بھی چھوڑے گئے, یسوع بھی ریجیکٹڈ ہوئے. پیٹر یسوع کے اتنا قریب, ہی ڈینائڈ, انہوں نے تو یسوع کا انکار ہی کر دیا. یسوع آپ کے دکھ درد کو سمجھتے ہیں, بیکاز ہی ہیز سفرڈ ایوری تھنگ. اور آپ کو پتہ ہے ان سب چیزوں کو لے کر یسوع صلیب پہ چڑھ گئے کہ آئی ایم پیئنگ اٹ فار آل, میں اس سب کے لیے پے کر رہا ہوں, سو یو ڈونٹ فیل ریجیکٹڈ, تاکہ آپ ٹھکرائے ہوئے نہ اپنے آپ کو محسوس کریں, تاکہ آپ یہ نہ سوچیں کہ آپ کو کسی نے دھوکہ دیا, مجھے دھوکہ دیا, بٹ آئی ایم ٹیکنگ اٹ آل ٹو دا کراس. میں یہ سب صلیب پہ لے کر جا رہا ہوں, اینڈ آئی ایم گونا ڈائی فار اٹ. اور پتہ ہے خداوند ڈنٹ اسٹے ڈیڈ, ہی از سو گڈ. خداوند روز اگین, وہ جی اٹھے. ڈیتھ, بیریل اینڈ ریزوریکشن. شاید آپ ڈیتھ سے گزرے ہیں, شاید آپ ابھی بیریڈ ہیں, بٹ اٹس ٹائم فار ریزوریکشن. شاید اب آپ کا ٹائم ہے کہ آپ جی اٹھے. آپ کے شاید حالات نے آپ کو کروسیفائی کیا, صلیب پہ چڑھایا, لوگوں کی وجہ سے ڈیتھ ہوئی, you were buried. شاید آپ اسی میں ہی اپنے وہ ایک قبر سی میں you were buried کہ میرے ساتھ یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, یہ ہو گیا. But now it's time for resurrection. اب جی اٹھنے کا ٹائم ہے, because God loves you. لوگ آئیں گے, لوگ جائیں گے. People will come and go. اگر ہماری ویلیو, اگر ہماری قیمت, اگر ہماری ورتھ ہم اس سے کریں گے کہ کون مجھ سے کتنا پیار کرتا ہے, کس نے میرے ساتھ فیتھفلنس کی, کس نے کی, اگر آپ کی ویلیو اور ورتھ اس چیز سے آئے گی نا, تو آپ ہمیشہ اپنے آپ کو خالی محسوس کریں گے. لیکن جب آپ ریئلائز کریں گے کہ یو آر ورتھ ڈائنگ فار, کہ آپ کی اتنی ویلیو ہے کہ سم ون ڈائڈ فار یو, تب آپ کو احساس ہوگا کہ واو آئی ایم اسپیشل, میں اسپیشل ہوں. کوئی میرے لیے, ہم لڑکوں کا تو پتہ نہیں, لڑکیوں کو ہوتا ہے کوئی ویری مووی تھنگ, کوئی جان دینے والا مل جائے. یسوع آپ کے لیے جان دے چکے ہیں. ہاللیلویا. اب پال کیا کرتے تھے؟ فرسٹ چیز, ایکچولی ول ٹاک اباؤٹ فرسٹ, جب دکھ تکلیف ہوا, بٹر نہیں ہونا, اینگر نہیں ہونا, کڑواہٹ نہیں ہونا. فرسٹ پارٹ ہے forgive. اور آپ کو پتہ ہے forgiveness, لوگ کہیں گے بہت مشکل ہے, اس نے میرے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کر دیا ہے. یسوع نے آپ کو معاف کیا. آپ روز you mess up, خداوند آپ کو روز معاف کرتے ہیں. خداوند نے کہا کہ میری مرسی آپ کے لیے نیو ہے ہر مارننگ, میرا رحم آپ کے لیے روز نیا ہے. خداوند نے آپ کو معاف کیا, ہم بھی معاف کر سکتے ہیں نا. اگر آپ نہیں چاہتے کہ آپ ایک کڑوے انسان بن جائے,
तो खुदावन की तरह माफ करना सीखें. और इससे मुझे एक और जहन में भी बात आ रही है, एक तो दूसरों को माफ करना, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपने किसी को दुख दिया, आप वो इंसान है जिसने किसी को तकलीफ दी, किसी को परेशान किया, और अगर आपने माफ़ी मांग ली है उस इंसान से और खुदावन से, तो यू ऑल्सो फॉरगिव योरसेल्फ. अब आप अपने आप को भी बख्श दें, अपने आप को माफ़ कर दें. वी ऑल मेक मिस्टेक्स. अगर आपने किसी का दुख दिया, किसी को तकलीफ दी और आपने खुदावन से माफ़ी मांग ली, अब अपने आप को भी माफ़ कर दें. मूव ऑन. अपने आप को बार बार, डोंट कीप बीटिंग योरसेल्फ अप, अपने आप को बार बार ना मारते रहे कि मैं कितना बुरा इंसान हूं, मैंने किसके साथ किया. अब यीशु की बात करेंगे. यीशु कैसे माफी का हमें बताते हैं. पहला पतरस 2:23. ना वो गालियां खाकर गाली देता था. यीशु गाली देते थे, इसका मतलब उनको गालियां मिलती थी, वो गाली नहीं थे देते. और ना दुख पाकर किसी को धमकाता था. उनको दुख भी मिले, बट उन्होंने रिवेंज लेने की कोशिश नहीं की, उनको धमकाया नहीं जिन्होंने यीशु को दुख दिया, बल्कि अपने आप को सच्चे इंसाफ करने वाले के सुपुर्द करता था. आज आपके लिए ये लेसन है. खुदावन इज अ गॉड ऑफ जस्टिस. खुदावन इंसाफ करने वाले खुदावन है. आप भी इंसाफ करने वाले खुदावन के आगे अपने आप को सुपुर्द कर दें. गॉड यू विल विंडिकेट मी. खुदावन मेरा इंसाफ आप करेंगे. और कलाम में लिखा है कि जो साल आपके टिड्डी ने खा लिए, लोकस्ट ने जो आपके ईयर्स स्टील किए, खुदावन वो ईयर्स आपको रिस्टोर करेंगे. जो आपको लगता है साल बर्बाद हुए किसी वजह से, गॉड विल रिस्टोर. खुदावन तो ही नोज हाउ टू मेक ब्यूटिफुल थिंग्स आउट ऑफ द डस्ट. खुदावन को पता है कि बुराई में से भलाई कैसे पैदा करनी है. बस खुदावन को अपना केस दे दें, खुदावन पे छोड़ दें. हम नेक्स्ट स्लाइड पढ़ेंगे. इफिसियों 4 बाब और उसकी 32वीं आयत. और एक दूसरे पर मेहरबान और नरम दिल हो, और जिस तरह खुदा ने मसीह में तुम्हारे कसूर मुआफ किए हैं, तुम भी एक दूसरे के कसूर मुआफ करो. खुदा ने मसीह में हमारे कसूर मुआफ किए. अगर खुदावन हमें माफ कर सकते हैं, खुदावन एक्सपेक्ट करते हैं कि हम भी दूसरों को माफ करें. हालेलुया. यूसुफ का किस किस को पता है? आपको पता है जेनेसिस, पैदाइश की किताब में इतने ज्यादा बाब हैं, चैप्टर्स हैं जो यूसुफ की स्टोरी रिप्रेजेंट करते हैं. काफी ज्यादा चैप्टर्स हैं जिसमें सिर्फ यूसुफ की स्टोरी है. और उसकी स्टोरी क्या है? उसके साथ कम अनफेयर हुआ. हम कहते हैं व्हाई गॉड मी, व्हाई मी लॉर्ड. यूसुफ के साथ कम अनफेयर हुआ. कहीं लिखा है वो खुदा के खिलाफ बिटर हुआ, खुदा के खिलाफ उसने कहा खुदावन व्हाट्स गोइंग ऑन, वेयर आर यू. कहीं लिखा उसने अपने भाइयों को गाली दी, कुछ बुरा भला कहा. उसके साथ कम अनफेयर हुआ. बाप का लाडला बेटा जिसको कोट ऑफ मैनी कलर्स मिला, रेचल का बेटा जो बाप का फेवरेट, भाई जेलस हो गए, उसको पहले कुएं में फेंक दिया, फिर पैलेस गया, वहां में एक्चुअली प्रिजन में बैठा रहा, जेल में बैठा रहा, उसके साथ ज्यादती उधर हो गई. लेकिन खुदावन के साथ चलता रहा. उसने अपना केस खुदावन को दिया और बाद में क्या हुआ? फ्रॉम पिट टू प्रिजन टू पैलेस. कुएं से बेशक प्रिजन में गया, आगे खुदावन को ऑनर करने वाले बंदे के साथ क्या था? पैलेस, महल. खुदावन को ऑनर करने वाले लोगों के साथ यही होता है. दोज हु ऑनर मी आई विल ऑनर. कलाम में लिखा है, यीशु ने कहा, खुदावन ने कहा, खुदा बाप ने कहा कि जो मुझे ऑनर करते हैं मैं उनको ऑनर करूंगा, और जो मुझे डिस्पाइज करते हैं, जो मुझे रिजेक्ट करते हैं, मैं भी उन्हें रिजेक्ट कर दूंगा. ये आखिरी पार्ट थोड़ा सा हार्श है, बट कीप ऑनरिंग गॉड. अगर आप खुदावन को ऑनर करेंगे, खुदावन पे छोड़ देंगे ना अपना केस और खुद से बदले लेने की कोशिश ना करेंगे, तो गॉड विल रिस्टोर यू. खुदावंद आपको रिस्टोर करेंगे. हालेलुया. ज़बूर 119 उसकी 71वीं आयत. अच्छा हुआ कि मैंने मुसीबत उठाई ताकि तेरे आइन सीख लूं. अब मैं ये चाह रही हूं कि आप लोग अपनी पेन में एक पर्पस ढूंढ लें, अपनी पेन में एक मकसद ढूंढ लें. इधर दाऊद क्या कहता है? अच्छा हुआ कि मेरे पे मुसीबतें आई, मैं खुदावन के करीब हो गया हूं, खुदावन के आइन के करीब हो गया हूं. अगर आप मुश्किल में हैं, स्टार्ट रीडिंग योर बाइबल. किसी ने आपको तकलीफ दी है, प्रे मोर. किसी ने आपको धोखा दिया है,
اور دعا کریں اور بائبل پڑھیں اور آپ بھی کہیں اچھا ہے میں افلکٹڈ ہوا, اب میں خداوند کے آئین میرے سامنے ہے, میں خداوند کے قریب ہو گیا. پین کو آپ کسی نے جو آپ کے ساتھ کیا اس کو ایکسکیوز بنا کے آپ خداوند سے دور مت ہوں, پھر تو آپ ڈیفیٹڈ ہی رہیں گے, بلکہ اس پین میں بھی اپنے پرپس کو ڈھونڈیں, خداوند کے پاس آئیں. پولوس رسول کیسے ہی کیپٹ آن ڈوئنگ منسٹری, اتنا دکھ درد اٹھانے کے بعد بھی پولوس کیسے کرتے رہے منسٹری. فلپیوں کی کتاب 3 باب کی 13ویں آیت میں دیکھتے ہیں پولوس رسول کہتے ہیں صرف یہی کرتا ہوں کہ جو چیزیں پیچھے رہ گئی ہیں ان کو بھول کر آگے کی چیزوں کی طرف بڑھتا ہوں. دس از اٹ. پولوس رسول کیسے منسٹری کر پائے, کیسے ہی کیپ موونگ آن. دکھ درد پرسیکیوشن, اتنا ایک پورا پیراگراف ہے کہ پولوس رسول نے فزیکلی کتنا دکھ اٹھایا, کتنی دفعہ کوڑے مارے گئے, وہ چیزیں فزیکل الگ, ایموشنل ٹارچر الگ, لوگوں کے دکھ تکلیف الگ. اور پولوس رسول کیسے کرتے تھے, کیسے ہی کیپٹ آن ڈوئنگ دا منسٹری. سیکرٹ ان کا ایک کی ان کی یہ ہے, بھید یہ ہے, ایک بھید یہ ہے, forgetting the past and moving ahead. پیچھے کی باتیں چھوڑ کر آگے کی باتوں کو دیکھنا. صرف یہی کرتا ہوں کہ جو چیزیں پیچھے رہ گئی ہیں ان کو بھول کر آگے کی چیزوں کی طرف بڑھتا ہوں. کوئی اور بھی ہے جو بھول جاتا ہے جب ہم غلطی کرتے ہیں؟ خداوند بھول جاتے ہیں. یو تھنک خداوند کی میموری لاس ہو جاتی ہے؟ نو, ہی چوزز ٹو forget. کیا آپ بھی بھول سکتے ہیں جب کسی نے غلط کیا؟ شاید جو دکھ ہے کسی نے بہت زیادہ دی کہ آپ ساری زندگی یاد رکھیں, لیکن کین یو چوز ٹو ناٹ ڈویل آن اٹ؟ کیا آپ چوز کر سکتے ہیں کہ آپ اس کو اپنے اوپر حاوی مت ہونے دیں؟ ڈونٹ ڈویل آن اٹ. ٹھیک ہے آپ کو غلطی ہوئی, کسی نے آپ سے دکھ کیا, اب ڈونٹ ڈویل آن اٹ, موو آن. پولوس رسول بھی یہی کرتے تھے. خداوند بھی ہمیں یہی سکھاتے ہیں. یسایہ کی کتاب 43 چیپٹر کی 18ویں اور 19 آیت میں خداوند کہتے ہیں, خداوند یوں فرماتا ہے کہ پچھلی باتوں کو یاد نہ کرو اور قدیم باتوں پر سوچتے نہ رہو. خداوند کہتے ہیں پچھلی باتوں کو یاد نہ کریں, قدیم باتوں کو سوچتے نہ رہیں. دیکھو میں نیا کام کروں گا. اگر آپ پرانی باتوں کو بھول جائیں, just trust God, he will do a new thing. خداوند نیا کام آپ کی لائف میں کریں گے. ہاللیلویا. خداوند کہتے ہیں دیکھو میں نیا کام کروں گا, اب وہ ظہور میں آئے گا. کیا تم اس سے ناواقف رہو گے؟ اگر آپ اپنے پاسٹ میں ہی گھومتے پھرتے رہے, آپ نئے کام کو مس کر دیں گے. کیا تم اس سے ناواقف رہو گے؟ خداوند کہتے ہیں کہ اگر آپ سب پرانی چیزیں بھول جائیں, آگے کی طرف دیکھیں تو وہ آپ کے لیے صحرا میں ندیاں جاری کر دیں گے. ہاللیلویا. خداوند کہتے ہیں ہاں میں بیابان میں ایک راہ اور صحرا میں ندیاں جاری کروں گا. جسٹ ٹرسٹ گاڈ. آپ کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئیں, جو تکلیفیں ہوئیں, شاید آپ کے فادر آپ کو چھوڑ کر چلے گئے, شاید یور فادر آپ کا باپ آپ کو دوسری عورت کے لیے چھوڑ کے چلا گیا, یا شاید آپ کا باپ آپ کے گھر میں رہتے ہوئے بھی ایسے رہتا ہے جیسے آپ چھوڑے گئے ہیں. آپ کی کوئی بھی پین ہو سکتی ہے, وہ آپ جانتے ہیں. شاید آپ ایک گھر میں رہتے ہوئے بھی ایسے ہیں کہ جیسے کسی نے آپ کو چھوڑ دیا, کسی نے آپ کو دھوکہ دے دیا, ریجیکٹ کر دیا. اپنی پین کو خداوند کو دے دے. اور آج کیا کرنا ہے؟ forgive and forget. معاف کرنا ہے اور بھول جانا ہے. میں جب سوچ رہی تھی کہ خداوند میں کیا کلام دوں, خداوند نے یہی کہا کہ لوگوں کو بتائیں people will come and go, لوگ آتے جاتے رہیں گے. I will never leave you. میں آپ کو کبھی نہیں چھوڑوں گا. پولوس رسول کو لوگ چھوڑ گئے, لیکن پولوس رسول کے ساتھ کون تھا؟ خداوند. God loves you. خداوند آپ سے پیار کرتے ہیں. God will never leave you. اور وہ انسان نہیں کہ جھوٹ بولے. خداوند آپ کو کبھی نہیں چھوڑیں گے. خداوند کا آپ کی لائف کے لیے ایک پلان ہے, ایک منصوبہ ہے. تو حوصلہ رکھیں, ہمت نہ ہاریں. خداوند آپ کے ساتھ ہے. بٹرنس میں مت جائیں. اگر آپ کسی کو نہیں معاف کرتے, آپ اپنے آپ کو بلیسنگ سے سٹاپ کرتے ہیں. آج معاف کریں.